पाक धरती के मौजूद दोस्तों, मैं हूं नवीद अहमद। आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, हमारे मुल्क पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त हालात चल रहे हैं वो ये चल रहे हैं कि 2 दिन कबल या 3 दिन कबल की पहले की बात है, 15 तारीख को जो है हैदराबाद के अंदर कुर्रतुल ऐन को बड़े ही बेदर्दी से तशद्दुद करके कत्ल कर दिया गया उसके हस्बैंड की तरफ से। और कुर्रतुल ऐन के 4 बच्चे भी हैं। जाहिर सी बात है वो बच्चे घर पे भी होंगे और उनको बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया उन्हीं के सामने। तो हमारे माशरा जो है, ये हमारा कानून जो है, ये कहा जाए कि कानून हमारा क्या है, कुछ भी नहीं कर रहा। एक जराइम को पकड़ते हैं तो दूसरा जराइम सर उठा लेता है। तो इसको रोकने के लिए हमारी पुलिस अदालत वो क्या कर रही है, कौन से काम सर अंजाम दे रही है, ये तो पता नहीं है। इन्वेस्टिगेशन क्या चल रही है कुछ अता पता नहीं है। सिर्फ न्यूज़ के ऊपर ये सुनने को मिल जाता है जी गिरफ्तार हो गया, ये हो गया, वो हो गया। लेकिन खैर, लेकिन इस बहस से कबल मैं अपने दोस्तों से बड़े ही अदब से दरख्वास्त करूंगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन का बटन दबा दें। नाज़रीन गिरामी, हमारे मुल्क के अंदर इससे पहले जो है कुर्रतुल ऐन के वाक़ये से पहले की बात है, इससे पहले उस्मान मिर्ज़ा का स्कैंडल हमारे सामने आया था। तो उस पर जो है पुलिस ने, जब वो वीडियो आगे पहुंची और पुलिस को पता चला और वज़ीर आज़म साहब ने एक्शन लिया तो वो गिरफ़्तार हो गया। अब वो मैं कल नहीं परसों मुझे शायद पता चला है कि वो अदालत ने जो है उस्मान मिर्ज़ा को रिमांड पे दे दिया है, पुलिस के हवाले कर दिया है। लेकिन सवाल यह है कि क्या पुलिस भी रिमांड में वो रिमांड लेती भी है या नहीं। अब वहाँ थाने के अंदर जो है उससे पूछ होती भी है या नहीं होती, जिस तरीके से एक आम आदमी से पूछ होती है तो उस तरीके से हो भी रही है या नहीं। अब ये तो अल्लाह की ज़ात ही जानती है, हम लोग तो कुछ भी नहीं जानते। लेकिन इतना ज़रूर मालूम है कि जब ऐसे जराइम बार बार जन्म ले रहे हैं तो इसका मतलब सिर्फ यही होता है कि जी कुछ भी नहीं हो रहा। मतलब आप जब उनको सज़ा नहीं दे पा रहे, उनके साथ अदल और इंसाफ नहीं हो रहा, तो जाहिर सी बात है ऐसे जराइम बड़ी ही आसानी से रोज़ ब रोज़ जन्म ही लेंगे। कुर्रतुल ऐन का भी वाक़या हमारे सामने यह है। पहले तो FIR नहीं काटी जा रही थी, ये सुनने को मिला है। उसके बाद अगर FIR काटी गई तो गिरफ्तार कर लिया गया। लेकिन अब आगे क्या होता है इसका तो अल्लाह ही बेहतर जानता है। अब मेरे जानने वाले ने, मुझे किसी ने ये भी बताया है कि अगर बच्चे छोटे हैं तो बाप को जो है वो सज़ा नहीं हो सकती। ये मतलब कि एक रास्ता बना दिया है निकलने का इन मसलों से। तो रास्ते ना बनाएं बल्कि इन्हें सज़ा दिलवाएं। जिसने पैदा किया है पालेगा भी वही, वसीले अल्लाह की ज़ात बना लेती है। लेकिन जिस तरीके से ये जराइम रोज़ ब रोज़ बढ़ते चले जा रहे हैं तो इनको रोकें, खुदारा इन लोगों को इनके अंजाम तक भी पहुँचाएँ। और बिलखसूस एक और बात भी कहता चलूँगा साथ साथ कि जब तक हमारे मुल्क के अंदर इंसाफ नहीं होगा तो जराइम बढ़ेगा। और उसकी वजह क्या है कि जाहिर सी बात है, जब मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ कि किसी ने मर्डर किया है और वो ज़मानत लेके बाहर घूम रहा है, तो जाहिर सी बात है जिसका कत्ल किया था उसकी फैमिली से किसी ने आवाज़ उठा ही लेनी है। अपना जुर्म जो है उसका हिसाब ज़रूर लेंगे वो। जाहिर सी बात है इस सूरत में वो कानून हाथ में ही लेंगे, और जब कानून हाथ में लेंगे तो एक और जराइम बढ़ जाएगा। जराइम को रोकने के लिए उसकी चैन तोड़नी पड़ती है। जब तक आप उसकी चैन नहीं तोड़ेंगे तो कुछ भी नहीं हो सकता। पाकिस्तान वज़ीर आज़म साहब से और बिलखसूस IG सिंध से मैं तो यही अपील करूंगा कि सर, कुर्रतुल ऐन का वाक़या हो या कोई भी हो, इंसाफ ज़रूर होना चाहिए जब तक। और मैं आवाम को, चाहे वो कुर्रतुल ऐन के रिश्तेदार हों या उनके हस्बैंड के रिश्तेदार हों, अगर आपको इस केस के मुतल्लिक कोई भी एविडेंस हो, कोई भी चीज़ हो, आप पुलिस तक ज़रूर पहुँचाएँ। वरना ये केस इतना कमज़ोर पड़ जाएगा कि बआसानी ये शख्स बाहर आ जाएगा और बआसानी फिर ये दूसरी शादी करेगा और दूसरे जराइम करेगा। जब तक आप जो है अदल नहीं करेंगे तो कुछ भी नहीं हो सकता। कहने को तो हम मुसलमान हैं, लेकिन पता नहीं कौन से मुसलमान हैं
ایک طرف ہم احساس کی بات کرتے ہیں، ایک طرف ہم جو ہے اللہ کے نیک بندوں کی بات کرتے ہیں، صحابہ کرام کی مثالیں دے رہے ہوتے ہیں، بلکہ یہ کہا جائے کہ اسلام ہماری جیب میں پڑا ہوتا ہے اور اسے ہم نکال کے بڑی ہی آرام سے باتیں کر رہے ہوتے ہیں. جب عمل کرنے کی بات آ جائے تو ہمارے اندر کچھ بھی نہیں ہے، زیرو ہے سب کچھ. اور میں ایک چیز اور بات مطلب بتا دوں کہ آج سے قبل کسی نے مجھ سے ایک سوال بھی کیا تھا کہ جناب آپ جو ہے بکس وغیرہ پڑھتے رہتے ہیں، تو آپ نے جو ہے کبھی تاریخ کے متعلق پڑھا ہے؟ میں نے کہا ہاں میں نے تھوڑا بہت پڑھا ہے. تو محمد بن قاسم، طارق بن زیاد، خالد بن ولید ہو گیا، اور ولید بن عبد المالک ہو گئے، سلیمان بن عبد المالک ہو گئے. تو ان کے متعلق یعنی کہ آل امیہ کے متعلق بھی پڑھا ہے. میں نے کہا جی ہاں بالکل میں نے پڑھا ہے، لیکن جب یہ کہا جائے کہ میں نے وہ حقیقت پڑھی جو احادیث میں یا اسلام کے ساتھ ہے، تو وہ ٹکر کھانے لگ گئی، ایک دوسرے کے خلاف ہی جانے لگ گئی. تو سمجھ میں آیا کہ ظاہر اسی بات ہے کچھ ایسا تھا جو ہماری نظروں سے اوجھل ہی ہے. لیکن بس میں یہی کہوں گا کہ بہت غلط ہوا. بولڈلی تو نہیں، بس مطلب ایک پتہ ضرور ہے کہ ہوا کیا ہے، لیکن بول بھی نہیں سکتے کیونکہ کسی کو ناگوار گزرے گا، کسی کو اچھا بھی لگے گا، میں نہیں جانتا. لیکن کسی ایک چیز کو پکڑ لو. تو بہرحال کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب تک آپ عدل اور انصاف نہیں کریں گے تو یہ جرائم اسی طریقے سے بڑھتے ہی چلے جائیں گے. عدل کے لیے آپ کو انصاف کرنا ہی پڑے گا، کسی نہ کسی کو جو ہے وہ آواز تو اٹھانی ہی پڑے گی. ہمارے معاشرے کے اندر اس وقت چاہے وہ لڑکیاں ہوں یا لڑکے ہوں، ان کا ٹرینڈ کیا چل رہا ہے وہ تو میں ویڈیو کے اندر ہی ضرور لگا دوں گا، ساتھ میں آپ دیکھ بھی لیجئے گا کس طریقے سے، چاہے وہ اسکول میں جا کے وہ لڑکی جو ہے ویڈیو بنا رہی ہے یا کہیں بھی XYZ. لیکن بالکل غلط ہے کہ یہ ہم مسلمان ہی ہیں یا صرف کلمہ پڑھ لینے سے تو کسی ہندو کو بھی کہا جائے کہ کلمہ پڑھ لو تو وہ بھی پڑھ لے گا، اس سے کچھ بھی فرق نہیں پڑتا. لیکن آپ کے اعمال جو ہیں وہ آپ کو مسلمان بناتے ہیں. اسی طریقے سے ہمارے کچھ بھائی ہیں وہ بھی کیا کر رہے ہیں، وہ بھی میں ویڈیو کے ساتھ اٹیچ کر دوں گا، آپ دیکھ لیجئے گا کہ کس طریقے سے وہ اپنے شغل لگا رہے ہیں. جی انٹرٹینمنٹ ہو رہا ہے، لیکن یہ انٹرٹینمنٹ آپ کو صرف اور صرف بربادی کی طرف ہی لے کے جا رہا ہے، نہ کہ ہمارے ملک کو اچھائی کی طرف لے کے جا رہا ہے. اور اگر کوئی اسلام کے اوپر بات آ جائے یا کسی اور چیز پہ، تو اس سے نقصان کو ہم منوانا یا حکومت سے کوئی قانون بنوانے کی صورت میں اپنے ہی ملک کا نقصان ضرور کر دیتے ہیں. تو خدا را ایسے کرائم نہ کریں، ایسے جرائم نہ کریں کہ اپنے آپ کو نقصان نہ پہنچائیں، بلکہ آپ اپیل کریں کہ بھائی یہ ہمارا مسئلہ ہے، اس کو آپ اس طریقے سے حل کریں. توڑ پھوڑ، نقصان اپنے ہی ملک کو، اپنی ہی عوام کو، یہ تو بالکل غلط ہی ہے. بہرحال لیکن قرۃ العین کا جو ہمارے سامنے واقعہ ہے، اس میں مجھے بہت دکھ ہوا کہ کسی کی بیٹی آپ گھر پہ لے آئے اور اس کو جو ہے اذیت دے رہے ہو، ذہنی ٹارچر دے رہے ہو. آپ بڑے ہی آرام سے کہتے ہو کہ جی ہماری بیٹی جو ہے وہ خوش نہیں ہے وہاں پہ. آپ کی بیٹی خوش نہیں ہے تو ظاہر سی بات ہے آپ نے بھی کچھ کیا ہوگا. یہ تو قدرت کا قانون ہے. پھر آپ اپنے بیٹیوں کے لیے، اپنی اولاد کے لیے بھی وہی سوچو جو آپ کرتے آ رہے ہو. لیکن بہرحال میں تو مسلمان بننا ہے تو بھائی پورے مسلمان بن جاؤ، اپنے اخلاق سے بنو، اپنے اچھے اعمال سے بنو. یہ کیا ہے کہ تم لوگ ایک طرف جو ہے، جب اللہ تعالیٰ کہتا ہے قرآن مجید میں کہ تم گواہی سچی دو، تو یہ گواہی چھپا لیتے ہیں. اس طریقے سے تو نہیں چلے گا. بہرحال میں یہی کہوں گا کہ ان کے ساتھ انصاف بھی ہونا چاہیے. میں دوبارہ وزیر اعظم صاحب سے اور DIG سے اور عدالتی نظام سے، عدالت سے بھی، اور سب ادارے ہیں جو اس کیس سے جڑے ہوئے ہیں، ان سب سے اپیل کروں گا کہ یہ ہمارے ملک کا جو اس طریقے سے ستیہ ناش کر رہے ہیں، جو ایسے عناصر، ایسے جرم کرنے والے لوگ، ان کو ضرور سزا دیں.
اور جب تک سزا نہیں دیں گے تو یہ مسئلے حل نہیں ہو سکتے۔ دوستو ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے زیادہ سے زیادہ لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کیجیے اور ویڈیو کو واٹس ایپ اور فیس بک پہ شیئر کیجیے۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔